अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मैं हूं ज़रार खोड़ो, मेरे साथ हैं वसतुल्लाह खान और मुबशर ज़ैदी। और आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं एजुकेशन मिनिस्टर शफकत महमूद साहब, क्योंकि आज हम तफसीली बात करेंगे एक कौमी निसाब पर, सिंगल नेशनल करिकुलम पर। लेकिन उससे पहले हम कुछ बात करना चाह रहे हैं मरहूम हासिल बिज़ेंजो साहब के, जो पाकिस्तान और बिलखसूस बलूचिस्तान की सियासत के में एक बहुत बहुत बड़ा किरदार था उनका। आज उनकी फौतगी हुई। काफ़ी तवील अरसे से कैंसर से लड़ रहे थे। कराची के एक प्राइवेट हॉस्पिटल में बिल आखिर दम तोड़ गए। एंड अ ग्रेट पर्सन एंड एन ऑनरेबल मैन। और उनकी सियासत पर तो आज शायद बहुत बात हुई हो। वसत, आप तो ज़ाती तौर पर भी जानते थे इन्हें कॉलेज यूनिवर्सिटी से। 40 साल पहले एक दुबला पतला लड़का आया था कराची यूनिवर्सिटी में, और वो एक साल तक हमें पता नहीं चला कि किसका बेटा है, इसलिए कि इसका नाम इसने हासिल बिज़ेंजो से तो अब दुनिया जानती है। इसने अपना नाम रखा था हासिल बलोच। तो कोई भी बलोच हो सकता है। तो यानी इससे इनका अंदाजा लगाया जा सकता है इसकी नजाबत, और ये अपने बाप के नाम से नहीं जाने जाते थे, बल्कि वो थोड़े शाही होते थे कि मैं अपना तारुफ बनाऊं, तो हासिल बलोच के नाम से हमें नहीं जानते थे। एक साल बाद अचानक पता चला कि ओह, ये तो बिज़ेंजो वासवाज साहब। बिज़ेंजो साहब के साथ। अच्छा, उस जमाने में जियाउल हक का पीक का दौर था, तो जो बाएं बाजू के तलवा तंजीमें थी उन्होंने एक अलायंस बनाया। ये बेसिकली बीएसए को प्लेटफॉर्म से थे। फिर ये यूनाइटेड स्टूडेंट्स मूवमेंट एक बनी थी लेफ्ट के तलबा तंजीमों की, तो उसके ये चेयरमैन बन गए। तो उस दौरान तलबा तंजीमें जो दीगर होती थी, जमीयत वगैरह, उनसे तसादुम वगैरह होते थे। एक तसादुम में ये बाल बाल बच गए, इनके पैर में गोली लगी और ये सिर्फ जख्मी जख्मी हो हुए। गए। उसके बाद ये दुबला पतला लड़का जो है वो कहीं गायब हो गया। हमारी भी यूनिवर्सिटी खत्म हो गई। फिर अचानक पता चला कि 1990 में कि ये कौमी असम्बली का एमएनए बन गए हैं। तो मिले और फिर हम जाहिर एक दूसरे से जो नॉन सीरियस अंदाज में गुफ्तगू करते थे, ये वो फलाना। हासिल आज मतलब 62 साल क्या उम्र होती है। वो चला गया, और आज जाने के बाद मुझे एहसास हो रहा है कि व्हाट अ लॉस के बहुत ही गिने चुने पाकिस्तान में सियासतदान हैं जो ये समझते हैं कि जितने भी गंभीर सियासी मसाइल हैं उनका हल भी सियासत से ही निकाला जा सकता है, मिलिटेंसी से या बंदूक उठाने से नहीं निकल सकता। एंड हासिल वाज वन ऑफ देम। और वो उस सूबे में था कि जहां सरवाइव करना इस आइडियोलॉजी के साथ फी जमाना कई बरसों से इंतहाई मुश्किल है। दूसरी बात यह है कि वो कभी भी लोटा सियासत नहीं की हासिल ने। अगर वो नवाज शरीफ के साथ खड़ा रहा 90s से, तो फिर आखिरी वक्त तक वो नवाज शरीफ के साथ ही रहा, कहीं और नहीं गया। कई तरह के प्रेशर्स आए। मसलन 2017 में जब बलूचिस्तान में इंजीनियरिंग हुई और सूबाई हुकूमत का तख्ता उल्टा गया, जिसमें हासिल खान भी शामिल थे, तब भी बेपनाह दबाव पड़ रहा था हासिल खान पे कि लॉयल्टीज चेंज करो, लेकिन इस मर्द के बच्चे ने लॉयल्टीज चेंज नहीं की। फिर सेनेट में जो कुछ हुआ सजरानी साहब के इलेक्शन के मौके पे, उसके बाद इसकी तकरीर, तो अपराइट एक थ्रू आउट इसने जो है हासिल ने जिंदगी गुजारी है। आप उससे आइडियोलॉजिकल इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन ही वॉज मैन ऑफ इंटेग्रिटी। तो इस लिहाज से भी मुझे पाकिस्तान के जो पॉलिटिकल रडार है उसमें शदीद कमी महसूस हो रही है आज उसकी। बेशक। मुबशर, आप कुछ कहना चाहेंगे? बिल्कुल वसत, और मैं क्योंकि पार्लियामेंट में उनके साथ काफ़ी रहा इंटरेक्शन भी, तो मेरे ख्याल में बहुत कम सियासतदान हैं जो मौके पर वो बात कर देते हैं जो सही होती है, जो सबको पता होती है। आजकल तो आपको पता है कि जितने भी सियासतदान हैं, अगर उनसे की इश्यूज़ पर बात करें, मसलन सियासत पर एस्टैब्लिशमेंट के असर के बारे में बात कर लें, या पॉलिटिकल पार्टीज़ की, जैसे वसत ने कहा कि लॉयल्टीज़ चेंज करने के बारे में बात करें, शायद कन्नी कतरा जाते हैं लोग, मगर वो आज तक नहीं वो पीछे हटे, और हमेशा अपना जो उनका एक प्रिंसिपल स्टैंड था वो हमेशा उस पर कायम रहे। चाहे सेनेट के चेयरमैन का इलेक्शन हो, उसके बाद खुल के उन्होंने बात कर दी कि जिन 14 लोगों ने वोट दिए
संजरानी साहब को अपोजिशन में से, वो उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट के दबाव के ऊपर दिए। उसके अलावा खुलकर उन्होंने बात की जो इस्टेब्लिशमेंट का रोल रहा है हमारी सियासत में, जिसकी शुरुआत 88 से बाकायदा तौर पर हो गई, हुकूमतें बनाई गई, गिराई गई, फिर नए नए तजर्बे हुए, फिर मुशर्रफ साहब आ गए, उसके बाद लॉयल्टीज़ चेंज की गई, पार्टियां तोड़ी गई, मगर हासिल को जो उनकी क्लैरिटी ऑफ थॉट था वो मेरे ख्याल में बहुत कम लोगों में मुझे नज़र आया। और उनके हम असरों में तो कम से कम कुछ नहीं है, क्योंकि पार्टीज़ पॉलिटिक्स को कहते हैं कि आर्ट ऑफ द पॉसिबल है, तो वो जो है उसको उनके क्लैरिटी ऑफ थॉट यही थी कि पाकिस्तान की बालादस्ती सिर्फ और सिर्फ आइन से और सियासत से मुंसलिक है, और जो फैक्टर्स हमारी सियासत में आ गए हैं वो उनके बहुत बड़े नाक़िद रहे। और अच्छी बात ये हुई, मैं कहूँगा कि हासिल जब बेशक वो पाबंद सलासिल भी रहे, लेकिन उन्होंने ना अपना मौक़िफ़ छोड़ा, और जो उनके मुखालिफ थे वो भी आज इस बात का इकरार कर रहे हैं कि हासिल का जो प्रिंसिपल स्टैंस था पाकिस्तान की सियासत में, उसकी छाप एक गहरे अरसे तक रहेगी। मुझे यकीन है शफकत महमूद साहब खुद बहुत प्रोग्रेसिव आदमी हैं, उनका भी हासिल साहब से बहुत ज़्यादा जो है इंटरेक्शन रही, तो उनसे भी जान लेते हैं कि उनके क्या तासुरात हैं हासिल साहब की वफ़ात पर। जी शफकत साहब। जी शफकत साहब। जी शुक्रिया, आपने मुझे प्रोग्राम में दावत की। हासिल वज़नजो साहब की मेरे से 30 साल से कोई राब्ता कह लें, शनासाई कह लें, बीच में ऐसे मौके भी हैं जब हम काफ़ी करीब थे एक दूसरे के। फिर सियासी राहें तो हमारी अलग हुई। फिर मैं कुछ देर मीडिया में रहा, तो क्वेटा जाना, उनसे मिलना, उनके साथ वक्त गुजारना, और सो हमेशा बहुत ही, वाकई जितनी भी बातें की जा रही हैं बिल्कुल दुरुस्त है। और हासिल बहुत ही प्रिंसिपल्ड आदमी थे, बहुत ही उनमें एक और धीमे, सख्त बात भी एक धीमे लहजे में करते थे, और लेकिन ये है कि कन्विक्शन उनकी अपने मौक़िफ़ पे हमेशा बहुत ही मजबूत रही। सो अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे। बहुत ही अफसोस है, बहुत ही अफसोस। बिल्कुल, बिग लॉस फॉर पाकिस्तान। अच्छा, अब हम आते हैं आज के मौजू की जानिब, और जैसे मैंने कहा था ये है सिंगल नेशनल करिकुलम, एक कौमी निसाब। अब जब से इसके ऊपर बातें शुरू हुई तो एक किस्म की कंट्रोवर्सी भी शुरू हो गई। हस्बे मामूल हर एक चीज़ पर कंट्रोवर्सी हो जाती है पाकिस्तान में, हमें काफ़ी शौक़ होता है कंट्रोवर्सीज पैदा करने का। लेकिन जैसे ही बातें की गई तो मज़ीद कन्फ्यूजन ही फैलती गई, क्लैरिटी बहुत कम आई कि जो कहा जा रहा है क्या वो दुरुस्त है, इस एक सिंगल नेशनल करिकुलम में एक्चुअली है क्या, और इसका मकसद क्या था। तो थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस शफकत साहब। मैं पहला सवाल मेरा यही है कि एक कौमी निसाब की ज़रूरत क्यों महसूस हुई, और मैं ये सवाल इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि पाकिस्तान का आपको पता है एक बहुत डाइवर्स कंट्री है, मैनी डिफरेंट एथनिसिटीज़, मैनी डिफरेंट हिस्ट्रीज़, और बहुत ऐसे ममालिक भी हैं जो शायद हमारी तरह हैं, वो भी काफ़ी डाइवर्स ममालिक हैं, जहाँ पर एक सिंगल नेशनल करिकुलम, एक कौमी निसाब की ज़रूरत महसूस नहीं हुई। तो यहाँ पर क्या ज़रूरत महसूस हुई आपको? देखिए, बात ये है कि डाइवर्सिटी तो एक एस्पेक्ट है, लेकिन एक तबकाती तकसीम जो हमारे मुल्क में है, जिसका ताल्लुक फाइनेंशियल आप कह लें कि ताकत से है, और वो उसकी आपको हर जगह नज़र आता है, लेकिन वो आपको तालीम के मैदान में तो बहुत ज़्यादा नज़र आता है। तो जब मैं तहरीक इंसाफ में नहीं था और मैं लिखता विकता था उस ज़माने में, तो मैं इसके लिए एक लफ्ज़ इस्तेमाल करता था कि एजुकेशनल अपार्टाइड, यानी कि हमने 3 हिस्सों में तकसीम कर दिया, और अभी कुछ लोग समझते हैं 7 हिस्सों में तकसीम है, लेकिन चले मोटा मोटा कह लें कि 3 हिस्से हैं। कर लेते हैं। और जी, एक हिस्सा वो है कि जिसको आप कह सकते हैं कि जो अशराफिया के अदारे हैं, जो कि अंग्रेज़ी में पढ़ाते हैं, जिनकी सर्टिफिकेशन बाहर से आती है, और वो एक महदूद सा तबका है, लेकिन वो सबसे इन्फ्लुएंशियल है। सबसे जो बड़े बड़े स्कूल हैं, जो बड़े मशहूर स्कूल हैं या बड़े चेन्स हैं, वो इस नौयत के हैं। उसके बाद आपके पास आते हैं कि लो फी पेइंग प्राइवेट स्कूल्स,
اور سرکاری ادارے، ان کی سرٹیفکیشن بھی مختلف ہے، ان کا کریکولم بھی مختلف ہے، ان کی زبان بھی زیادہ تر یا اردو ہے یا کوئی مقامی زبان ہے یا کوئی مادری زبان ہے، اور ان کا جو سرکاری نظام میں نقائص ہیں وہ سارے اس میں شامل ہیں. اور اس کے بعد تیسرا نظام آپ کہہ لیں کہ جو مدارس کا مدارس. نظام ہے، جس میں درس نظامی عمومی طور پہ پڑھایا جاتا ہے. کچھ مدارس ایسے ہیں جو کہ میٹرک ایف اے بھی کرتے ہیں، لیکن زیادہ تر درس نظامی پڑھاتے ہیں، اور وہ جو اس کی سرٹیفکیشنز ہیں جن کا نام مختلف ہے، اور ان کو نہ کوئی بورڈ تسلیم کرتا ہے نہ کچھ کرتا ہے. تو جتنے بھی مدارس کے بچے ہیں وہ زیادہ تر جو ہے اپنا ہی درس پڑھ کے اور اپنا ہی نظام پڑھ کے، وہ حالانکہ ان کے مطابق وہ ایم اے کے برابر ہے لیکن اس کو کوئی تسلیم نہیں کرتا. تو یہ تین تقسیم جو تین حصوں میں کر دی. حالت یہ ہے کہ اگر ہمارے ایک کمرے میں آپ ایک مدرسے کا بچہ بٹھا دیں اور ساتھ ایک انگریزی اسکول کا بچہ بٹھا دیں تو شاید وہ ایک دوسرے سے گفتگو بھی نہ کر سکیں. تو یہ طبقاتی تقسیم جو ہم نے تعلیم کی تھی، یہ تحریک انصاف کے مینیفیسٹو میں رائٹ فرام دا بگننگ یہ ہے کہ یہ طبقاتی تقسیم کو ہم نے ختم کرنا ہے. اور اس کے لیے اور ایک دوسرا اسپیکٹ یہ بھی ہے کہ ناانصافی بھی ہے، کیونکہ ہمارا سارا معاشرہ جو ہے وہ سپورٹ کرتا ہے ایک انگریزی اور ایک ایلیٹ ایجوکیشنل سسٹم کو، کیونکہ ہمارا سرکاری زبان جو ہے وہ انگریزی ہے، ہماری عدالتی زبان انگریزی ہے، ہماری کارپوریٹ زبان انگریزی ہے. تو اس میں ایک انفیئر ایڈوانٹیج جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ چند محدود طبقے کے لوگوں کو، جو ویسے ہی اشرافیہ ہے، وہ مزید آپ سمجھیں کہ پرپیچویٹ ہو جاتے ہیں اشرافیہ ساری عمر کے لیے. سو اس لیے ہم نے تو پارٹی نے بھی بڑا کہ یہ جو یکسانیت پیدا کرنی جو ہے وہ ایک بہت بڑا ایک کام ہے. اس میں 50 سال لگے کہ آپ سارے اسکولوں کے جو ہے سٹینڈرڈز ریز کریں، آپ ٹیچرز کے سٹینڈرڈ ریز کریں، آپ ان کے لیبارٹریز ایک جیسی ہوں. اٹس ناٹ اے سم تھنگ جو کہ آپ لیکن ایک ابتدا آپ کر سکتے ہیں کہ جو نصاب ہے اس کو آپ یکساں کر دیں. اور نصاب جو ہے تھوڑا سا اس کے بارے میں بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ نصاب جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ آپ کو کون کون سے آؤٹ کمز، یعنی کہ آپ کو جو کیا چیز ہے جو آپ کو بچے کو آنی چاہیے. مثلاً اگر کلاس 1 ہے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جی کلاس 1 کا بچہ جو ہے وہ 50 تک گنتی جو ہے اس کو آنی چاہیے. صحیح. اب وہ گنتی جو ہے اس طرح یہ آپ آؤٹ کمز جو ہیں، اسٹوڈنٹ لرننگ آؤٹ کمز جس کو کہتے ہیں، وہ آپ تو نصاب جو ہے وہ ٹیکسٹ بک سلیبس نہیں ہے، بالکل. وہ ایک براڈ چیز ہے جو کہ آپ کے آؤٹ کمز پرسکرائب کر رہا ہے. مطلب ایک تو آؤٹ وہ ہم لائن ہے، چاہتے تھے آؤٹ لائن ہے آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ نہیں، یہ آؤٹ لائن نہیں ہے. اچھا آؤٹ لائن نہیں ہے کہ ہم نہیں، یہ حاصل کرنا چاہ رہے ہیں. نہیں پر اٹس اے ویری ڈیٹیلڈ آؤٹ لائن. اگر جی آپ ہمارا نہیں میں نے دیکھا کریکولم کو ہے. جا کے دیکھیں اس جی کے ہاں اندر یہ پڑھا بڑے ہوا ہے. کلیئر بتائی ہیں، ساتھ یہ کہ اس میں پڑھانے کا طریقہ، باقی چیزیں، وہ ایکسرسائزز کیا ہونی چاہیے. اٹس اے لانگ ڈیٹیلڈ ایکسرسائز. اچھا سو شفقت صاحب اب کچھ سوری آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، کچھ بس میں بیسک کلیریفیکیشن چاہ رہا ہوں، اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں اور ناظرین کو بھی کہ کچھ ظاہر ہے کہ سوال ہم اپنی طرف سے پوچھ رہے ہیں، لیکن اس شو سے پہلے سوشل میڈیا پر میں نے لوگوں سے بھی پوچھا کہ اگر آپ کے کوئی سوالات ہیں یا کوئی کنسرنز ہیں تو آپ پلیز ہمارے ساتھ شیئر کریں. تو کچھ جو سوالات میں آپ سے کروں گا شفقت صاحب وہ ہمارے بھی نہیں، ہمارے بھی ہیں اور لوگوں کے بھی ہیں. اچھا آپ نے ابھی بات کی کہ جو ان تین طبقوں کی، اور بالکل آپ نے صحیح شناخت کی ہے ان کی. تو اب یہ میں کلیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو نیشنل کریکولم ہے یہ ایلیٹ سکولز پر بھی لاگو ہوگا، آپ کے جو لو گریڈ پرائیویٹ سکولز اور گورنمنٹ سکولز ہیں ان پر بھی لاگو ہوگا، اور مدارس پر بھی لاگو ہوگا. جواب دینے سے پہلے ہمیں ایک چھوٹا سا ہے اس کے بعد آپ سے جواب دیں. ویلکم بیک جی. بریک سے پہلے شفقت صاحب میں آپ سے یہ پوچھ رہا تھا کہ یہ جو تین طبقوں کی آپ نے بات کی، جو تعلیمی طبقے اگر ہم نے کہیں ایلیٹ، پھر لوور گورنمنٹ سکول، لوور پرائیویٹ سکول اور پھر مدارس، یہ جو کریکولم ہے یہ ان تینوں کے لیے ہے، ان تینوں پر لاگو ہوگا، ایسا ہی ہے؟ جی بالکل. اس لیے تو اس کو ہم یکساں نصاب جب ٹھیک کہتے ہے. ہیں
جی تو اس کا مقصد یہی ہے کہ یہ سب پہ ہوگا. اور ویسے میں ایک ضمناً ایک بات کرتا چلوں جی کہ کیونکہ یہ پہلی دفعہ سب پہ لاگو ہو رہا ہے تو اتنی زیادہ ڈبیٹ ہے, ورنہ 2006 میں کریکلم بنا تھا, میرا خیال ہے آپ کو یا مجھے تو کم از کم یاد نہیں ہے نہ تو کسی نے کوئی ڈسکس بھی کیا ہو, مشرف دور والا کیونکہ وہ جی صرف سرکاری اسکولوں کے لیے تھا صرف. بالکل تو یہ ساروں کے لیے ہوگا, اور اس کا طریقہ جی کار یہ بالکل. ہے جی کہ ہم نے کیونکہ بنایا صوبوں کے ساتھ مل کے ہے, اور ہم ان کی ہر چیز میں مشاورت شامل ہے, اور انشاءاللہ جب یہ سارا تیار ہو جائے گا اور سارے مراحل ہو جائیں گے تو پھر اس کے لیے ایک لیجسلیٹو سپورٹ بھی انشاءاللہ جو سارے صوبوں کی ہوگی, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ کریکلم تو پروونشل سبجیکٹ ہے, بالکل تو بالکل اٹ ول بی سو نیشنل اسمبلی اینڈ پروونشل will اسمبلیز have اس to کو اپروو بھی کریں گے. legislate. اچھا وہ آپ نے یہ جی کہہ بھی دیا, کوئی ایک سوال یہ بھی تھا کہ 18ویں ترمیم کے بعد آپ اس کو کیسے نافذ کر سکتے ہیں, تو وہ میں اسکپ کر لیتا ہوں. یہ جو آپ نے بات کی کہ سب پہ لاگو ہوگا, اس سے ریلیٹڈ ایک سوال ہے معاویز تیمور صاحب کا, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ اگرچہ گورنمنٹ سکولز کی سٹینڈرڈ آف ایجوکیشن کو بڑھایا نہیں جا سکتا, تو کیا ہم جو ایلیٹ سکولز ہیں ان کی تعلیم کو اس لیول پر لے آئیں گے؟ میرا خیال ہے کہ ان کے سوال کا معنی یہ ہے کہ اگر کسی ایک ادارے کی تعلیم کے سٹینڈرڈ بہت ہائی ہے اور اگر اس کو ہم نے ملانا ہے کسی لوور سٹینڈرڈ کے ساتھ, تو کیا بیچ میں لانے سے وہ اس پہلی آرگنائزیشن کا نقصان نہیں ہوگا؟ یہ بڑا عام سوال ہے, اور یہ خاص طور پہ ایلیٹ سکولز جو ہیں ان کو اور ان کے بچوں کو اور ان کے پیرنٹس کو یہ سوال بہت امپورٹنٹ ہے ان جی کے لیے. تو میں دو چیزیں اس میں کہوں گا, جو کہ ایک تو یہ ہے کہ جو ہم نے کریکلم بنایا ہے اس میں جتنے بھی آپ کے سو کالڈ ایلیٹ سکولز ہیں ان کے سب کے لوگ شامل تھے اس کے اندر. دوسرا ہمارا جو پروسیس تھا نا وہ ایسا تھا کہ ہم نے اس کو انٹرنیشنلی ویلیڈیٹ بھی کیا. مثلاً ہم نے جب اپنا کریکلم بنایا تو ہم نے کیمبرج کو کہا کہ آپ ہمارا کریکلم دیکھیں اور اس پہ ہمیں رائے دیں. تو کیمبرج نے ہمارا کریکلم دیکھا اور ہمیں ایک پراپر ان رائٹنگ فیڈ بیک دیا. اوکے اس کے بعد ہم نے آغا خان یونیورسٹی جو ہے اس کو ایز پارٹنر بنایا, اور ان کا جو انسٹیٹیوٹ آف ایجوکیشن اینڈ ڈیولپمنٹ ہے وہ ہمارا پارٹنر بنا. اس کے بعد ہمارے لمس سے جو کچھ پروفیسرز تھے جو کہ آ کے ہمارا پارٹنر بنے اس میں. سو ہم نے اس کو پھر ہم نے سنگاپور کا کریکلم دیکھا, پھر ہم نے فن لینڈ کا دیکھا, پھر ہم نے یو کے کا تو دیکھا ہی. سو مقصد یہ ہے کہ یہ ہمارا کریکلم کسی بھی صورت کیمبرج یا کسی اور کریکلم سے کم نہیں ہے, بلکہ ان مینی ویز پاکستان کے حساب سے وہ اس سے افضل کریکلم. ٹھیک ہے. اچھا So شفقت there صاحب, is no آپ نے بات question. کی مشاورت کی, اور میں بالکل آپ کی وہ منسٹری آف ایجوکیشن کی ویب سائٹ پر دیکھ رہا تھا, ایک بہت لمبی لسٹ ہے کہ کن کن کو کنسلٹ کیا گیا, لیکن پھر اور یہ کافی عجیب و غریب چیز ہوئی تھی کہ پچھلے روز ٹویٹر پر ڈاکٹر یعقوب بنگش ہیں اینڈ ہی از اکیڈمک, اینڈ ان کا بھی آپ میں خیال منسٹری آف ایجوکیشن کی ایک ٹویٹ آئی تھی کہ ہم نے ان سے بھی مشاورت کی, ان کا بھی انپٹ لیا, اور انہوں نے کہا تھا کہ نہیں میرے سے تو کسی نے بات ہی نہیں کی. تو یہ کیا ہوا تھا؟ اچھا ہوا کہ آپ نے یہ سوال کیا, یہ تو کرنا تھا نا امپورٹنٹ سر. سوال. جی نہیں بالکل کریں. جی نہیں, یعقوب بنگش کو میں جانتا ہوں. ہوا یہ تھا کہ ہم نے پیٹر جیکب صاحب ہیں جو کہ بڑے ویل نون ہیں, ایجوکیشنسٹ بھی ہیں, ان کی این جی اوز بھی ہیں, تو ان کو ہم نے اپنی نیشنل کریکلم کاؤنسل میں شامل کیا. اور اس دفعہ ہم نے جو تبدیلی کی, ہم نے یہ کیا کہ جو اوور ویلمنگ میجورٹی تو مسلمان ہیں, تو اسلامیات کو ہم نے الگ کیا جنرل نالج سے, جو پہلے کے جنرل نالج کا حصہ تھا. اور دوسرا ہم نے یہ کیا کہ ہم نے جو باقی مذاہب تھے ہم نے کہا کہ ان کا کریکلم جو ہے وہ بھی بنایا جائے, تو ان کا اپنے مذہب کے مطابق. تو پیٹر جیکب صاحب کو ہم نے کہا کہ آپ ہمارے بہاف پہ کانٹیکٹ کریں, ایک کرسچن جو کمیونٹی ہے ان کو کانٹیکٹ کر کے ان کی طرف سے ہمیں سجیشن دیں کریکلم کے, پھر ہندو کمیونٹی کو کریں. پھر تو انہوں نے مختلف لوگوں کو کانٹیکٹ کیا, اور کرسچن کمیونٹی میں آپ کو شاید علم ہے کہ یعقوب بنگش کرسچن ہے, تو انہوں نے یعقوب بنگش کو کنسلٹ کیا اور ہمیں پھر ان رائٹنگ انفارم کیا, اور ہم نے وہ ٹویٹ پہ لگایا ہے ان کا جو وہ ہے ان رائٹنگ. ہمیں کہا کہ ہم نے اس کریکلم جو کرسچن کریکلم ہم نے بنانا تھا اس میں میں نے یعقوب بنگش صاحب سے کنسلٹ کیا, اور جب یعقوب سے میری بات ہوئی تو ہی ڈڈ ناٹ ڈینائی کہ میرے سے کنسلٹ نہیں کیا. ہی سیڈ کہ ہاں میرے سے بات ہوئی تھی, لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ فارمل کنسلٹیشن ہے. تو اب ہمیں تو نہیں پتا کہ وہ فارمل کنسلٹیشن کر رہے تھے یا کیا کر رہے تھے. ہمیں انہوں نے کہا کہ جی فلاں صاحب ہیں, ان سے ہم نے کنسلٹیشن کی ہے,
हमने उनका नाम डाल दिया. चले ठीक है, कोई बात नहीं, थोड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है. अच्छा, अब अगेन ये मुशावरत की बात नहीं मैं कर रहा, मैं थोड़ा सा अब टेस्टिंग की बात कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है और ज़ाहिर है कि तालीम एक ऐसी चीज़ है जिससे मुल्कों की तकदीर बनती भी है और बिगड़ती भी है, जैसे हमने देखा है माजी में. ज़ुहैर नंजियानी साहब का सवाल है कि इतना बड़ा प्रोजेक्ट है तो क्या इसके ऊपर, इसको लॉन्च करने से पहले कोई पायलट स्टडी हुई है सिंगल नेशनल करिकुलम की? जैसे वो कह रहे हैं कि TCF जो है, AKU का तो आपने जिक्र किया, इनके साथ कोई मिलकर कोई इसको सॉफ्ट लॉन्च या ट्रायल करने की ज़रूरत आपको महसूस हुई? देखें, इसलिए महसूस नहीं हुई 2 रीजंस की वजह से. एक तो ये जो करिकुलम जो है ये कंटिन्यूशन है 2006 के करिकुलम की. ये उसमें आप समझें कि तकरीबन 30, 40, 50% कंटेंट डिफरेंट है, लेकिन है ये उसकी कंटिन्यूशन. और इसमें जो बेसिक फ़र्क है कि वो स्टूडेंट लर्निंग आउटकम्स जो हैं वो बड़े प्रिसाइसली जो है डिफाइन किए हैं कि अगर क्लास 3 का बच्चा है, हम कहते हैं उसको फ्रैक्शन आना चाहिए, तो हमने क्लियरली कहा है कि मैथमेटिक्स में क्लास 3 के बच्चे को फ्रैक्शंस का पता होना चाहिए. सो इस तरह करके बड़ा प्रिसाइज आउटकम्स जो है वो किस ज़बान में पढ़ाया जाता है, किस तरह पढ़ाया जाता है, वो एक सेपरेट सब्जेक्ट है, लेकिन उसको आना चाहिए. दूसरा प्रॉब्लम, ये नहीं है कि ये पहले बिल्कुल ही कोई नई चीज़ ईजाद होगी है जो आज तक कभी किसी ने देखी नहीं थी. सो करिकुलम्स आर ऑलवेज ए कंटिन्यूएशन बिकॉज यू कांट री इन्वेंट मैथमेटिक्स फॉर एग्जाम्पल. सो इसलिए एक तो ये है. दूसरा ये है कि अगर आपने कोई काम करना है तो वो काम, पायलट स्टडीज होती रहती हैं, फिर कभी भी नहीं होता. सो इसलिए जब हमने सारे सूबों को और सबसे मुशावरत की और सबसे मुशावरत करने के बाद इसको हमने देखा कि ये एक मेयार का, पाए का, स्टैंडर्ड का करिकुलम है, तो हमने कहा कि ये बिल्कुल हम नाफिज कर सकते हैं. और इसलिए सॉरी मैं आपकी बात काट रहा हूँ शफकत साहब, इसके लिए हमें एक ब्रेक लेनी है और फिर सवालात का सिलसिला जाएगा. वेलकम बैक जी. बात हो रही है एक कौमी निसाब पर. हमारे साथ हैं शफकत महमूद साहब. शफकत साहब, 2 जल्दी से मैं सवाल पूछूंगा कि एक तो बहुत लोग पूछ रहे हैं कि किस ज़बान को फेवर किया जाएगा करिकुलम में. आपको पता है बहुत मुख्तलिफ बोलतियाँ हैं पाकिस्तान में और इस पर हमेशा डिबेट हो रही होती है. और दूसरा सवाल ये है कि ये तो आपने बना लिया और जो मैंने देखा है काफ़ी कॉम्प्रहेंसिव है, टीचर्स की ट्रेनिंग के बारे में क्या होगा? अच्छा जी, पहला जहाँ तक लैंग्वेज का बड़ा सीरियस इशू था, और हमने क्या किया कि हमने एक नेशनल कंसल्टेशन की जिसमें हमने जितने एजुकेशनिस्ट हमें मिले जो तैयार थे उसमें आने के लिए, और काफ़ी लोग आए, और उसमें हमने कंसल्टेशन की, और उसका जो लुबे लुबाब निकला वो ये था कि जो पहले 5 साल है उसमें ज़बान वो होनी चाहिए जो बच्चे को समझ आए. तो हम तो अंग्रेज़ी भी पढ़ाना चाहते थे, उर्दू भी पढ़ाना चाहते थे, तो उसका नतीजा ये निकला कि ये इंग्लिश को हम एज ए लैंग्वेज पढ़ाएंगे, नॉट एज ए सब्जेक्ट, एज ए लैंग्वेज. वो क्लास 1 से पढ़ाएंगे. उसके बाद उर्दू को भी पढ़ाएंगे, लेकिन जहाँ पे उर्दू कंफर्टेबल है और जहाँ पे लोग उर्दू में पढ़ना चाहते हैं वहाँ पे बाकी मज़ामीन इंग्लिश के अलावा सारे मज़ामीन जो हैं उनकी एक्सप्लेनेशन या जिसको आप कह सकते हैं मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन वो उर्दू होगा. लेकिन सिंध में या किसी और सूबे में ये उनके ऊपर डिपेंड करता है. अगर वो चाहते हैं कि मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन जो है वो उनकी अपनी ज़बान हो या मदर लैंग्वेज हो तो वो उसमें रख सकते हैं. हमने उस पर कोई पाबंदी नहीं लगाई. ये बिल्कुल सूबों पे है कि वो, अब मसलन सूबों में भी कोई होमोजेनाइटी तो नहीं है. मसलन कराची में, सिंध में 2 ज़बानें बोली जाती हैं, 3 बोली जाती हैं. तो ये वी लेफ्ट इट टू द प्रोविंसेस टू डिसाइड. ठीक है. दूसरा सवाल था आपका कि टीचर ट्रेनिंग. देखें, टीचर ट्रेनिंग एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है और इसके ऊपर हमारे पुराने करिकुलम्स में भी टीचर ट्रेनिंग जो है वो लेफ्ट लॉट टू बी डिजायर्ड. लेकिन अब हम नई टेक्नोलॉजी यूज़ करके टीचर्स को बजाय एक जगह पे इकट्ठा करने के, हम उनको टैबलेट्स के ज़रिए और तरीक़ों के ज़रिए वी कैन रीच टू द टीचर्स जहाँ पर भी हैं. लेकिन हम ये भी कर सकते हैं कि हम प्री पैकेज लेक्चर्स को बीम करें थ्रू वेरियस मेथडोलॉजीज, और वो हम लेक्चर्स जो है वो प्रोजेक्ट करें किसी क्लास के ऊपर. सो ये लंबी डिटेल्स है, आपके पास टाइम नहीं है. हाँ, लेकिन मैं ये कहूँगा बाद में बात कर लेंगे बेशक.
टीचर ट्रेनिंग इज अ मेजर प्रायोरिटी. ओके, अच्छा मुबश्शिर, आप कुछ सवाल पूछना चाह रहे थे? जी शफकत साहब, मैं आपसे ओवरऑल बात करूंगा. जो हमारे यहाँ एक्सट्रीमिज्म का सिलसिला चला है ओवर लास्ट 20 इयर्स, उसमें करिकुलम का भी एक बड़ा हाथ रहा. आपने इसमें, आई एम ग्लैड कि आपने लिखा कि हम जो है बच्चों में दूसरे मज़ाहिब और दूसरी सकाफ़तों के लिए उन एहतराम का जो रिश्ता कायम करने पर जोर देंगे. बहुत अच्छी बात है, आपने खुद इस बारे में बहुत लिखा है. हमारी कोर्स की किताबें अगर पहली दूसरी से ही ले लें, जिसमें अगर जंगों की बात होती है या किसी मुखालिफ की बात होती है, कि मुखालिफ मज़हब की बात होती है, चालाक, हिंदू बनिया, काफिर को जहन्नुम रसीद कर दिया, इस तरह के अल्फाज जो कि बच्चों के जहनों में एक चीज डाल देते हैं, एक नफरत डाल देते हैं दूसरे मज़ाहिब के लिए, दूसरी सकाफत के लिए. उस चीज़ को क्या ये करिकुलम में उसके मद्देनज़र रखा गया है? जी बिल्कुल, ना सिर्फ रखा गया है, लेकिन हमारे तो आप समझें कि एक्सप्लिसिट इंस्ट्रक्शन से, यानी कि बार बार इस चीज़ को एम्फसाइज किया गया कि हमारे किसी किताब में, किसी करिकुलम में कोई ऐसी चीज़ नहीं होनी चाहिए जो किसी मज़हब के ख़िलाफ़ हो, जो फ़िरका वारियत को फैलाए, वो कोई नफ़रत का सबक दे. क्योंकि हमने बहसीत कौम बहुत कुछ सीखा है, और मैं तो ज़ाती तौर पे कमिटेड हूँ इस चीज़ से कि हमारे किसी भी करिकुलम के अंदर, और अब हम मॉडल टेक्स्ट बुक्स तैयार कर रहे हैं जो कि हम इंशाल्लाह जल्दी कर लेंगे, और वो मॉडल टेक्स्ट बुक्स में इस चीज़ का बल्कि मैं आपको एक मिसाल दूं कि अगले दिन जब हमने फाइनल मीटिंग की तो मैंने कहा कि जहाँ पे हम इस चीज़ पे बहुत ज़्यादा एम्फसाइज कर रहे हैं कि बच्चों को आदाब सिखाने, बच्चों को कदर इज़्ज़त सिखानी बाकी मज़ाहिब की, बाकी लोगों की, अपने से मुख्तलिफ लोगों की, तो वहाँ पर मैंने एक्सप्लिसिटली इंक्लूड किया कि बच्चे जो हैं वो ख़वातीन के साथ एहतराम का रिश्ता जो है उसको भी एम्फसाइज किया. मकसद ये है कि हम जिस हद तक एक अच्छा इंसान बनाने की सही जो है वो हमारी शुरू से हमारे जहन में थी, और हम मॉडल टेक्स्ट बुक भी इसलिए बना रहे हैं. ऑल्दो टेक्स्ट बुक्स में अब ये हर किसी को ऑप्शन होगा कि वो किस तरह करें, लेकिन हम मॉडल टेक्स्ट बुक बना ही इसलिए रहे हैं कि हम ये जो चीज़ें आपने जिसका जिक्र किया है इसको ख़ास तौर पे अपनी टेक्स्ट बुक्स में हम एम्फसाइज करें. अच्छा शफकत साहब, इसी के साथ जुड़ा हुआ एक और सवाल है. इनफैक्ट ये एक बड़ी कंस्पिरेसी थ्योरी भी एक फैली थी सोशल मीडिया में, चाहूँगा कि आप क्लैरिफाई कर दें. जहाँ तक इस्लामियात की बात है तो ये एक कुछ लोग कह रहे थे कि क्या इसका ये मतलब है कि अब जो लोग मदरसे में पढ़ाते हैं वो अब प्राइवेट स्कूल्स और पब्लिक स्कूल्स में पढ़ा रहे होंगे? बिल्कुल ऐसी कोई बात नहीं है. देखें, बात ये है कि वहाँ पे एक सजेशन आई, जो हमारी हमने कमिटीज़ बनाई थी ना मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स के लिए, जो हमारी इस्लामियात की कमेटी थी उसने सजेस्ट किया कि जी जो, क्योंकि कुरान शरीफ को पढ़ने के लिए जो सही प्रोनाउंसिएशन है वो होनी चाहिए, तो आप ऐसे लोगों से हमारी सजेशन है कि कुरान शरीफ पढ़ाया जाए जो कि सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ उसको पढ़ सकते हैं. साथ उन्होंने लिखा कि अगर ये मुमकिन ना हो तो ऑडियो कैसेट ऐसे होने चाहिए जिसमें सही तरीका कुरान शरीफ को पढ़ने का जो है वो उसमें आए. लोगों ने उसके ऊपर पता नहीं क्या हमने उसको तस्लीम नहीं किया. क्यों? इस वजह से नहीं कि हमें कोई मदरसे के तलबा से कोई प्रॉब्लम है, लेकिन इसलिए कि ये जो हम फेडरल गवर्नमेंट जिसको क्वेश्चन को लीड कर रही है, हम कुछ नौकरियों देने के चक्कर में नहीं है. हम तो एक करिकुलम, एक निसाब बना रहे हैं. उस असातिज़ा जो है वो सूबाई हुकूमतों ने रखने हैं या प्राइवेट स्कूलों ने रखने हैं. हमारा उसमें क्या अमल दखल है? आपका उसमें कोई अमल दखल नहीं है. सॉरी शफकत साहब, अगर मैं आपकी बात काट रहा हूँ. लेट्स टेक अ ब्रेक. राइट बैक. वेलकम बैक. हम बात करें वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद से. यकसा कौमी निसाब जो अभी मुजव्वज़ा है और इंशाल्लाह इम्प्लीमेंट होगा, नेक्स्ट ईयर से उसकी इम्प्लीमेंटेशन शुरू होगी. पहले प्राइमरी लेवल पे, प्राइमरी लेवल की अगर बात करें शफकत साहब, सबसे ज़्यादा ड्रॉप आउट्स प्राइमरी के बाद शुरू हो जाते हैं हमारे यहाँ, और लाखों में ये बच्चों की तादाद पहुँच जाती है. तो हमने आइन में भी तरमीम करके देख ली, सारा कुछ हो गया, 25A आ गया, लेकिन ये जो पाकिस्तान की तालीम का मसला क्या निसाब से किस हद तक जुड़ा हुआ है, या ज़्यादा इसकी जो जुड़ा हुआ है ये हमारी माशी हालत से है? कुछ हद तक तो शायद जुड़ा हुआ है, क्योंकि
لائف سکلز جو ہیں اگر آپ بچوں کو نہیں پڑھائیں گے اور ان کی اپنی زندگی کے ساتھ کوئی اس کا تعلق نہیں ہوگا جو بھی پڑھایا جا رہا ہے، اگر آپ وودرنگ ہائٹس پڑھائیں گے ایک گاؤں کے بچے کو تو میرا کو ڈسکنیکٹ تو ہوگا. اور ہمارے تجربے میں جو آؤٹ آف جو جو ڈراپ آؤٹ ریشو بڑھتا ہے اس میں پاورٹی کا بھی بہت سارا آنسر ہے جائے کہ لوگ محسوس جی کرتے ہیں کہ جی تعلیم کا کیا فائدہ، بچے جو ہیں وہ باہر جائیں کمائیں وغیرہ، اس کا بھی بہت عمل دخل ہے. لیکن ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اب ہم نے ایک نیا پروگرام انٹروڈیوس کر رہے ہیں جس کو میٹرک ٹیک کے نام سے، تاکہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم کو ووکیشنل ٹریننگ کا سلسلہ بھی شروع کریں تاکہ پیرنٹس جو ہیں ان بچوں کے ان کو یہ سمجھ آئے کہ اگر بچہ اسکول میں رہے گا اور کچھ ہنر سیکھ لے گا تو شاید اس کی ارننگ پاور جو ہے وہ پہلے سے بہتر ہو جائے. تو اس قسم کے یہ ایک طریقہ ہے جس طریقے سے آپ جو پاورٹی کے ساتھ انکم کو اگر جو کوریلیشن ہے اس میں انٹروین کر سکتے ہیں اگر آپ اچھی قسم کی ٹیکنالوجی یوز کر ووکیشنل کے ٹریننگ دے کے ان کو دے دیں. ووکیشنل اچھا ٹریننگ جو ہے شفقت وہ صاحب، کریں. کمنگ بیک ٹو دا کریکولم، اب میں آتا ہوں اپنی فیوریٹ ٹاپک کی طرف جو ہے ہسٹری. اب اس خطے کی جو تاریخ ہے وہ موہنجو داڑو، ہڑپا اور میرگڑھ سے شروع ہوتی ہے، مطلب ہزاروں سال کی تاریخ ہے. اور اگر ہم تھوڑی سی ریسنٹ ہسٹری میں ہی آ جائیں تو ہر قوم ہر صوبے کے الگ الگ ہیروز ہیں، اور کبھی کبھی ایک خطے کا ہیرو دوسرے خطے کا ولن بھی ہے، یہ بھی ہم نے دیکھا ہے. تو کیونکہ یہ ایک سنگل نیشنل کریکولم ہے اور اس میں آپ نے سب کے بارے میں سکھانا بھی ہے اور سب کے بارے میں ذکر بھی کرنا ہے، یہ کیسے بیلنس کیا جائے گا؟ کیونکہ مجھے تو بہت مشکل لگ رہا ہے. نہیں، آسان کام نہیں ہے، آپ صحیح کہہ رہے ہیں. لیکن جہاں پہ ہم نے باقی چیزوں کے بارے میں سوچا ہے وہاں پہ یہ بھی ضروری ہے کہ ہم کم از کم کوئی قومی ہیروز میں کوئی مطابقت ہو، کوئی نیشنل نیریٹیوز میں کوئی مطابقت ہو، کہ جو ہم نے یہ یونیفارمٹی کی بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ کم از کم اگر شاہ عبد اللطیف بھٹائی سندھ کے لیے بہت ہے تو وہ اس کے بارے میں پنجابی بچے کیوں نہ پڑھیں، بالکل اور اگر بلے شاہ پنجاب صحیح کے بات لیے ہے تو سندھی اور پختون بچے کیوں نہ پڑھیں اس کے بارے میں. ہم اپنا جو ایک اثاثہ ہے ہمارا، جو ہیریٹیج ہے ہمارا، جو کہ مختلف قسم کا ہیریٹیج ہے، اس کو ہم شیئر کیوں نہ کریں. مہنجے داڑو کو صرف سندھ کے لوگ اون نہیں کرتے کیونکہ ہم نے بچپن سے مہنجے داڑو کے بارے میں پڑھا کہ یہ ہماری ہسٹری ہے، تو اس لیے سارے پاکستان کے بچے اس کو اون کرتے ہیں. میرا خیال ہے کہ مشکل ہے کام، آسان نہیں ہے. اس کے لیے بڑی کیئرفلی جو ہے اس کو نیریٹو بنانے پڑیں گے. لیکن میرا خیال ہے کہ ایک شیئرڈ انڈرسٹینڈنگ آف ایچ ادرز کلچر اینڈ اڈاپٹنگ، کہ جو شیئرڈ کلچر ہے اس کو اڈاپٹ کرنا وہ بھی بہت ضروری ہے. تو اس پہ میں یہ ایک نتیجہ نکال اور سکتا شفقت ہوں. صاحب، آئی ایم گلیڈ کہ آپ نے اس میں جو ہے عبدالستار ایدھی صاحب جیسے لوگوں کو شامل کیا ہے، جو بہت ضروری تھا، کیونکہ وہ ظاہر ہے ان کے بارے میں نہ کوئی کنٹروورسی ہے اور ہی از بینگ ریگارڈیڈ ایز ون آف دا لیڈنگ فلنتھراپسٹ. اور تو اس طرح کے اگر ہیروز کو لے کے آئیں گے تو یقیناً میرے خیال میں بچوں کے اندر جو ہے بہتر احساس پیدا ہوگا اور بہتر ان کو آگاہی ہوگی. نہیں، آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. دیکھیں نا، بات یہ ہے کہ ایک ہمارے پہ کرٹیسزم کچھ پبلشر سے ان لوگوں سے بھی آیا، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ پچھلے 50 سال سے 70 سال سے جو کتابیں تیار کی جا رہی ہیں سرکاری اسکولوں کے لیے، کیا معیار ہے ان کتابوں کا، اور ان میں کتنی غلطیاں ہیں اور ڈسٹارشنز ہیں. تاریخ کو مسخ کیا گیا ہے، تاریخ کو بالکل ڈسٹارٹ کیا گیا ہے. صحیح وہ بات. مبارک صاحب نے پوری کتاب لکھی اس کے اوپر کہ ہاؤ ٹیکسٹ بکس ہیو بالکل کمپلیٹلی کے ڈسٹارٹیڈ ایوری عزیز. تھنگ. جی ہاں، کے عزیز. مقصد یہ ہے کہ ہم نے یہ ساری چیزوں کو مد نظر رکھ کے کوشش کرنی ہے کہ یہ جو پٹ فالز ہم پہلے ایکسپیرینس کرتے رہے ہیں وہ نہ ہو. اور میں آپ کو بتاؤں کہ مجھے تو یہ یقین ہے کہ اگر اس میں ہم کامیاب ہو گئے تو یہ جو باقی کیمبرج اور یہ باقی کریکولم ہے نا، ان سے ہمارے کانٹیکسٹ کے اور ہمارے انڈرسٹینڈنگ کے حساب سے یہ بہت بہترین کریکولم ہوگا. اور لوگ ایکچولی اٹریکٹ ہوں گے کہ وہ اس کریکولم کو پڑھیں بجائے اس کے کہ وہ دوسرے کریکولم پڑھیں، اچھا کیونکہ شفقت اس کی صاحب، ایک I'm مطابقت again ہوگی. ویری ویری سوری کی بات میں بار بار آپ کی بات کا ہوتا ہوں. وقت ہمارا یہاں ختم ہو گیا ہے. سوالات آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی بھی اتنے سے پڑے ہوئے ہیں. بہت اچھے سوال تھے. I'm very sorry کہ اگر میں آپ کے سوال کا جواب آپ کو نہیں ملا، لیکن آف لائن میں شفقت محمود صاحب سے کوشش کر کے اگر وہ اگری کریں تو میں پوچھ کے ان کے جو جوابات ہیں وہ میں آن لائن پوسٹ کر دوں گا، یا پھر انشاءاللہ عنقریب اس پر ایک فالو اپ شو بھی کریں گے، کیونکہ ظاہر ہے بہت بڑا ٹاپک ہے
اور 35-40 منٹ میں اس کو فٹ کرنا کوئی آسان کام نہیں تھا. آج کے لیے اتنا ہی جی, اجازت دیجیے, خدا حافظ.